बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब सुनने वाले को सलाम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी अच्छी लगे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल वाले बटन को प्रेस कर लीजिए। एक लड़की की कहानी है। वो कहती मैं अपने वालिदैन के बारे में बताना चाहती हूँ, उसकी कैसी ज़िंदगी थी। वो लड़की कह रही मेरी शायद तकरीबन 5 साल उम्र थी, आयशा कह रही है। तो फिर हमारे वालिदैन जो थे उससे गाँव भी नहीं था, शहर था, उसमें हम लोग रहते थे। तो टीचर थे वहाँ पर। एक दिन वो स्कूल गई तो वापस आई तो उसको बुखार हुआ तो उसका फिर डेथ हो गई। हम 3 बहन भाई थे, 2 बहना थे, 1 भाई। पहले जब हमारी वालिदा जाती तो हमारी नानू के पास छोड़ के जाती, और हमारी खाला भी थी, हमारी देखभाल करती सबकी। सुबह के वक्त तो हम आस पास रहते थे। सुबह सुबह वक्त उठती, बच्चों को नाश्ता देती, फिर बच्चों को वहाँ छोड़ देती, फिर वो टीचर जाती कभी यानी जैसे हालात होते उसी तरह हालात का बहुत मुकाबला करती थी। फिर वो डेढ़ के बाद जो हुई तो हम फिर भी नानू के पास तो खाला के पास रह गए। 1 साल तक हम फिर भी वहीं रहे। फिर हमारी खाला की शादी हो गई थी। फिर हमारी नानू जो थी वो भी बीमार पड़ गई। उसको इसकी दम कशे की बीमारी होती थी, वो दवाइयाँ लेती थी, उसके ज़्यादा देखभाल नहीं होती। कभी उसको इतनी खांसी आ जाती तो कोई हमें चीज़ें की ज़रूरत पड़ जाती तो खांसी से फारिग भी नहीं होती, कोई हमारे से बात करती। फिर हम दादी के पास आ गए थे। फिर हमारी दादी ने फिर कुछ दिन चला, फिर उसने कहा अपने बेटे को, बेटा अभी देखिए 1 साल तो पूरा गुजर गया है, तुम अपना कोई शादी करो, बच्चे हैं, तुम्हारा खाना पीना कपड़े धोना सब अपने घर में मसरूफ़ हैं, तुम्हारे बहनें अपने घर में, भाई अपने घर में, मैं बूढ़ी हूँ और बच्चे हैं, बेटियाँ 2, 1 बेटा है, इनकी भी हाला मैं अभी नहीं, मुझसे नहीं देखभाल होती, कपड़े धोने पड़ते हैं। उस ज़माने में बहुत कहानी पुरानी। वो उस लड़के ने कहा नहीं, अभी तो मेरी वाइफ को 1 साल गुजरा है, 2 मेरी बेटियां, 1 बेटा, कौन अभी शादी करेगा। उसने कहा कोई तो करेगा, हम अभी ढूंढते हैं। फिर उसने मना लिया अपने बेटे को। कहते हमारा वालिद फिर मान गया। फिर हमारी दादी रिश्ते ढूंढने लगी। ढूंढते ढूंढते 1 साल लग गया, कोई राज़ी नहीं होता, कोई नहीं मानता। भाई 3 बच्चे हैं, कौन अपनी बेटी, ठीक है, माँ बाप राज़ी हो जाते तो बेटियां नहीं राज़ी होती। हमने इसी तरह वो कहा, हमारी दादी ने कोई भी हो लड़की, उसके बच्चे ना होए, मुतल्लका होए या एक अरमला होए, कोई भी होए, कोई ऐसी बात नहीं है। तो हमारे लड़के की भी पहले बीवी थी, बस हमें बच्चों की देखभाल। फिर जो भी लोग आते यही कहते हाँ आपको बहू की ज़रूरत नहीं है, नुकरानी की, हमारे पास नहीं है रिश्ता। कहते फिर 1 साल इसी तरह ही निकल गया। फिर एक मरतबा हमारा वालिद के साथ एक आदमी काम करता था, इसी तरह उसने कहा भाई बच्चे हैं 3, उन्हीं की माँ नहीं है, हमारी वाइफ का इंतकाल हो गया है, तो बच्चों के बारे में बहुत, अम्मी बहुत बड़ी है, हर इंसान अपनी ज़िंदगी में आए। तो फिर इसी तरह बात बन गई। उसने कहा भाई मेरे वो बहुत बहुत दूर शहर का था, लेकिन 1000 किलोमीटर यानी बहुत दूर का था। फिर लगे हमारे पास हैं रिश्ते, तो आप अपनी वालिदा से बात कीजिए। उधर मेरे कज़न भी हैं और मेरी बहनें भी हैं, तो अपनी वालिदा को। फिर हमारा वालिद चला गया अपनी दादी से पास, दादी से बताया और दादू से पूछा, उन्हें लगा ठीक है हम जाएंगे रिश्ता देखने। कहते सब लोग हम चले गए, हमारे वालिद दादी। उधर देखा तो हमारी दादी ने हमारी जो अम्मी थी उसको उसने पसंद किया, उसका रहमा। कहते रहमा, और लड़कियां भी थी लेकिन उसको वही रहमा बहुत पसंद आई। रहमा बहुत अच्छी लड़की थी। जैसे उसने कहा भी बच्चे भी हैं इसके, उसने कहा चलो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी जब बच्चों की माँ बन के रहूँगी। कहते उम्र की बहुत बड़ी थी, इतनी बच्ची नहीं थी, बहुत बड़ी उम्र की थी। उसकी शादी नहीं हुई, लेकिन अल्लाह ताला ने इतनी
اس کو ہمارے لیے بھی پیدا کیا ہے، لڑکی کہہ رہی ہے۔ پھر کہتے ہیں ہم لوگ نکاح لے کر آئے، نکاح ہو گیا، ہمارے گھر پر آ گئی۔ بس ہم لوگ سب بھی آس پاس رہتے تھے، ہمارے چاچو وغیرہ، دادی، وہ ہمیں اسکول بھیجتی، کپڑے دھونا، کھانا پینا، دادی کا بھی کام کر لیتی تھی، کپڑے دھونا، اس کے گھر کی صفائی کرنا، سب ہم لوگ آس پاس آ کے کمرہ کسی کا دو، کس کا ایک، کسی کا۔ کہتے ہمارا بھی اچھا خاصا گھر تھا، کیونکہ ہماری والدہ جو ٹیچر تھی، تو ان لوگوں نے اس کو دیے تھے 2 کمرے، پھر بھی ہم ادھر ہی رہ رہے تھے۔ پھر کہہ رہی ہے وہ لوگ اسی طرح چلتا رہ گیا، ہماری اچھی خاصی زندگی گزر رہی تھی۔ ایک دن شادی ہوئی، ہماری والدہ، ہماری دادی، ہماری چاچی وغیرہ سب چلے گئے شادی میں۔ پھر وہ شادی کا کھانا وانا ہوا، رات تک ہم بیٹھے رہ گئے، وہ ہمیں کھانا کھلا رہی تھی، میری بہن کی بہت دیکھ بھال کرتی۔ پھر کہنے لگے، ہمارا بھائی آیا تو اس کو بھی بہت یعنی اچھے نظروں سے دیکھ رہی تھی، جیسے کوئی بیٹا ہوئے، اسی طرح۔ تو ایک عورتیں آئیں تو بھائی ماشاء اللہ مبارک ہوئے، آپ کے بیٹے کی شادی ہو گئی ہے۔ ہاں، اس نے کہا نکاح ہو گیا، بچوں کی ماں ہے، چلو انشاءاللہ نبھائے گی، کیا کرے گا، اچھی ہوگی بہو۔ اس نے کہا انشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ کہتی ہے پھر اسی طرح ہوا، ایک عورت اور تھی، ہمارے رشتہ دار تھی، بہت دور کی تھی۔ پھر وہ بھی آگے نیچے ہماری دادی کو مبارکباد دینا، پھر بیٹھ گئی باتیں کرنا۔ پھر امی سے پوچھا بھی آپ کہاں کی، کدھر کی ہے؟ اس نے اپنا بتایا کہاں کی تھی۔ وہ جو عورت تھی وہ بھی وہیں رہتے تھے کبھی، بہت پرانے، یعنی کہ اس کے والد کو یعنی جانتے تھے۔ وہ شہر بہت چھوٹا تھا، چھوٹے شہر میں ایک دوسرے کو لوگ جانتے ہیں، اس لیے پھر بات ہوتی گئی، کہنے کہ ہاں میں جانتی ہوں، ہم بھی ادھر کام۔ پھر کچھ دنوں کے بعد وہ ہمارے گھر پر آ گئی، جیسے کہتے ایک بجلی کٹ گئی ہمارے گھر پر۔ ابھی آپ سنیے کیا اس نے کیا۔ پھر اس طرح ہوا، میری دادی سے پوچھنے لگی، کہنے لگے یہ جس شہر سے تم لے کر آئی ہو ہم لوگ وہیں رہتے۔ میری بیٹی کا شوہر وہیں کام کرتا فیکٹری میں، میں بھی جاتی آتی تھی اپنی بیٹی کے پاس۔ ایک دن ہوا تو اس سے لڑکی سے پوچھ لو، اس کا والد بہت گنڈا ہے، بدماش ہے، اسی فیکٹری میں وہ بدماشی کرتا تھا اور چیزیں بھی چراتا تھا، بیچتا تھا۔ وہ چیزیں کھانے پینے کی چیزیں ہماری فیکٹری کی آتی جاتی تھی۔ تو یہ بہت گنڈا ہے، اس کو 2 سال اس کا باپ سزا بھی کاٹ چکا ہے۔ اس کی دادی، ماں، میں، نانی سب رشتہ داروں کو جانتی تھی، کیونکہ ہم لوگ ادھر آتے تھے، میری بیٹی بھی آتی جاتی تھی، لوگ ہم ملتے تھے۔ لیکن یہ لڑکی میں نے نہیں دیکھی تھی، میں یہ پہلی مرتبہ دیکھ رہی ہوں۔ لیکن اس کا جو باتیں ہم سنتے تھے، اچھے لوگ نہیں، بہت گندے لوگ ہیں، بدماش ہیں۔ آپ 2 لڑکیاں آپ اس کے حوالے کر دیے، ہو سکتی ہے کبھی وہ ادھر چلی جائے، تمہاری لڑکیوں کو پتہ نہیں کیا کرے گی، بیچ جائے گی، کیا کرے گی۔ تو دادی کو تو بہت ڈر لگ گیا، پتہ نہیں کون سی تمہاری جائیداد میں قبضہ جمانے آئی ہے۔ تو 3 بچے کی اس نے کفالت لے لی۔ تمہارے ساتھ دیکھو کتنی کام کرتی ہے سارا دن، یہ کوئی چال چل رہی ہے، تم اپنا سنبھل جاؤ۔ تو دادی کو تو یہ ہو گیا، بہت ٹینشن ہوگی کہ کیا ہو گیا ہے۔ اس نے کہا لڑکی تو میں نے دیکھی، دادی میری بہت محبت کرتی ہے لڑکی سے۔ یہ لڑکی چیز بھی اسی طرح تھی، کہتے ہیں پیار جو ہوتا ہے نا کسی کو دو تو سب انسان محبت کرتا ہے۔ دادی نے کہا یہ تو بڑی جلسہ ہو گیا، کلسہ ہو گیا، کیا ہو گیا۔ دادو آیا، پھر اسی طرح بات ہوتی، جھگڑا لڑائیاں ہو گئے، پر گھر میں ہنگامہ مچ گیا، سب لوگ اکٹھے ہو گئے، فیصلہ ہونے لگا۔ تو میرا دادا آیا، میں کہ فیصلہ یہی ہے، لڑکی کیا بات ہے؟ اس نے کہا ٹھیک ہے، جیسے وہ عورت کہہ کر گئی یہ بات بالکل صحیح ہے۔ وہ جو لڑکا تھا چوریاں کراتا تھا، وہ مینیجر کا بیٹا تھا، ہمارے والد ملوث نہیں تھے، اس کو لے گیا تھانے والے، 3 دن کے لیے رکھا لوگوں نے، وہ بے گناہ تھا، آج بھی وہ بے گناہ ہے، وہ آج تک کام کر رہا ہے۔ میرا والد کچھ نہیں ہے، ہم لوگ نہ بدماش ہیں نہ ہی کچھ ہیں۔ یہ ہمیں جانتی ہوگی، اس نے سنا ہوگا، شاید ہو سکتا ہے صحیح بات ہو، لیکن ہم لوگ بدماش نہیں ہیں۔ آپ رکھیں ہمیں نہیں رکھیں، آپ لوگوں کی مرضی، فیصلہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ میں آئی تھی، میں نے بچوں سے محبت کرتی ہوں، اس لیے مجھے کوئی ضرورت نہیں۔ وہ لڑکی بھی پڑھی لکھی ہوئی تھی، کوئی ان پڑھ نہیں تھی، جہل گنوار نہیں تھی۔ بس اس نے کہا ٹھیک ہے۔ ہمارے والد دادی نے کہا بالکل بھائی اس کو گھر میں نہیں رکھنا، ابھی اس کو نکالو۔ پہلے جھگڑے لڑایا، پھر ہمارے والد نے کہا میرے بچوں کی عادت پڑ گئی ہے،
जब से आई है कपड़े धोती है, खाने बनाती है। बस हमारे दादा ने कहा बस कपड़े धोने होते, बस खाने होते और कुछ नहीं, ख़ानदान और नस्ल असल नहीं देखना पड़ता। उसने कहा उस वक़्त पहले देखते असल नस्ल, कब से आप ढूंढ रहे हैं? तो मैं तो कोई ना मिला, जब अभी कोई मिल गई तो अभी इस नियामत को आप लोग टुकरा रहे हो, मैं नहीं इसको जाने दूँगा। उसने कहा नहीं जाने दो, निकल जो खड़े थे, आप भी चले जाओ हमसे, हमारे घर से। उसने कहा बस इतनी सी बात है। कहती हमने गाड़ी हमारी अपनी दी, हमने सामान वगैरह सब कुछ अपना जोता चले गए, उसके अम्मी के मायके चले गए। वो कहते बहुत अच्छे लोग थे, हम उधर ही रह रहे थे, हमारी अच्छी खासी ज़िंदगी गुजर रही थी, भाई यहाँ पढ़ रहे थे सब। हमारी अम्मी बिल्कुल कोई इख्तिलाफ़ नहीं था, उसका बाप भी अच्छा था, उसके रिश्तेदार भी अच्छे थे। जो हमारी फिर उधर फैक्ट्री में हमारे वालिद को भी लड़की के लिए जॉब मिल गई, क्योंकि हम बहुत दूर चले गए ना, इधर की चीज़ें इधर रहेगी। तो कहते कोई वक़्त हुआ तो हमारा वालिद फिर अचानक वो कैंसर हो गया, तो बीमार पड़ गया। तो हमारी हमेशा हमारी ख़त लिखते थे, हम लोग फ़ोन करते थे हम उसके अपने दादे को दादी को, भाई ये बीमार है तो आप मिलना है तो मिल जाओ। वो ड्रामा समझते रहे, नहीं आए वो लोग। जब उसकी फौत की होगी तो फिर हम लोगों ने फ़ोन किया, भाई वो मर गया मेरे मामू ने, तो आते हो तो आओ, नहीं है तुम्हारी मर्ज़ी, हम दफना देंगे। फिर कहते वो लोग चले आए। जब आए तो उन लोगों ने बहुत हंगामा कर दिया दफनाने के बाद, क्या है इसके पास, कौन से घर हैं, चलो बच्चों ने कहा हम नहीं जाते, हम अपनी अम्मी के पास रहेंगे। हम तो उधर देखा हालात कब से क्या क्या हमारे साथ होता था। जब हमारी वालदा नहीं थी तो हम तो लड़की करे, मैं बड़ी थी, मुझे सब पता है, हमारा कोई नहीं था देखभाल करने के लिए। एक बंदे को ज़रूरत होती है बच्चों की, बच्चे को बड़े की ज़रूरत होती है देखभाल करने की। कहती है लड़की ने कहा हम बिल्कुल नहीं जाते। कहती हमें ज़बरदस्ती दादू चाचू हमारे खींच के, हम बहुत रो रहे थे, चीखें लगा रहे थे, हमको लेकर चले गए। घर था वहाँ हमारे वालिद ने हमें ख़रीद कर दिया था। कहते हमें ज़बरदस्ती अगर हम दोबारा आएंगे तो इस घर को भी बेच देंगे। तो लेकिन वो इसलिए नहीं बेच सके, वो मेरी माँ के नाम कर गया था हमारा वालिद जब बीमार था। उसने क्या हो सकता है मेरे वालिदैन जो है, मेरा वालिद मेरे भाई कुछ भी कर सकते हैं, कि वो उसको भरोसा नहीं था उन लोगों पर, क्योंकि वो इतनी बस दिमाग के थे, ऐसे कबीले के थे, हम नहीं जानते कौन लोग थे, हम किसी को घर या नहीं थे। फिर लड़की कहते उधर मुझे ले गए तो मेरा एक कज़न था, उसकी शादी होगी, उसके बच्चे भी थे, उसके साथ उन लोगों ने लड़की का निकाह कर दिया ज़बरदस्ती। ये अच्छी बात नहीं है। कहती वो शादी हो गई, 2 साल तक हमने अपने मुसीबत में गुजारे, जैसे किसी की जन्नत में ढके थे, ना कुछ खाना ना पीना, ना घर ना घाट। बच्चे उसकी बीवी उसके बच्चे का देखभाल करता, बीवी करता या दूसरी बीवी का देखभाल करता। कहता भाई हमारे लड़के से घूमता था, सिगरेट पीना शुरू कर दी थी, बहन को कोई स्कूल जाने देता था, बस मैंने पर्दे में उन लोगों ने बैठा दिया है, बस उन लोगों को बहुत डर लग गया। फिर लड़की कहने लगी मेरी माँ तो पढ़ी लिखी थी, हमारा वालिद भी पढ़ा लिखा था, हमारी माँ भी पढ़ी लिखी, तुम लोग हमें जहल क्यों बना रहे हो, हम इधर नहीं रहते। कहते फिर मैंने बहुत झगड़ा किया, वो हमारी बात ही नहीं मानते थे। कह रही मैंने बंदूक लेकर आई, डर, फिर मैंने कहा मैं आपको उड़ा दूँगी, आप लोगों को भी कोई भी नहीं रहेगा। कहते मैंने बिल्कुल, हम तंग आ गई ज़िंदगी से। तो फिर वो लोग डर गए, मैंने खुला ले लिया, हम लोगों ने बस में बैठे अपनी वालदा के पास चले गए। फिर वालदा के घर जब से गए पहुँच गए तो उधर ताला लगा हुआ था। कह रहे हमें 2 साल हुए, हमें कोई पता नहीं था, ना हमारे उन लोगों ने न मोबाइल वगैरह सब कुछ उन लोगों ने ले लिए, हमें बात नहीं करने देते। फिर हम जब उधर गए ताला लगा तो हमने पूछा पड़ोसन से, हम जानते थे सब लोगों को आसपास वाले, तो उसने कहा वो सुबह को आज छुट्टी का दिन है तो गई होगी मार्केट कोई चीज़ें लेने, तो बच्चे पढ़ाती है ट्यूशन वगैरह, कोई कुछ दे देता है कोई कुछ देता है, मसरूफ़ अपने आप को रखती है, आज की ये सामान ख़रीदने, चाबी मेरे पास है, चलते हैं घर पर। कहती हम लोग चले गए। वो औरत कहने की मैं आज खाना भी मैं बनाऊंगी, तो एक आदमी एक फ़र्द है, कभी बनाती है कभी नहीं बनाती। फिर वो खाना तैयार करने लगी, कहती हमारी वालदा आ गई, तो हम लोग देखा, बहुत रोए, वो भी हम एक दूसरे से जुदा हो गए।
یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی تھی. ایسے کم لوگ ہوں گے شاید دنیا میں، شاید ہوں گے، بہت ہوں گے، کم بھی ہوں گے، زیادہ بھی ہوں گے. پھر وہ کہہ رہی ہے اچھی لگے تو لائک کیجیے، سبسکرائب بھی کیجیے. کہتے ہمارے والد، ہمارے چاچو، ہمارے دادے وہ بہت برے لوگ تھے، بہت قبیلے کے سخت لوگ تھے. بس وہ غریب کی عزت نہیں کرتے تھے. وہ جو کوئی بڑا چلو آدمی ہوتا تو اس کی عزت کرتے، اس سے ڈرتے. جو کوئی غریب ہوتا اس کی عزت نہیں. ہم لوگ کمزور تھے، ہمارے والد فوت ہو گیا، والدہ بھی، اس لیے ہمارے اوپر وہ لوگ یہ ہو گئے. اچھی لگے تو لائک کیجیے، سبسکرائب بھی کیجیے. اللہ حافظ. تھینک یو.